अंडे के साथ बनने वाला एक ऐसा एंटी एजिंग फेस पैक लेके आई हूँ जो कि इंस्टेंट आपके चेहरे पे जितनी भी रिंकल हैं, जितनी फाइन लाइंस हैं, पहली ही बार में खत्म हो जाएंगी। रंग आपका इतना ज्यादा नीट हो जाएगा। ये डबल लेयर मेथड में लगने वाला एक ऐसा पैक है जो कि इंस्टेंट आपको रिजल्ट देता है। अंडे के साथ बनने वाला ये एक एंटी एजिंग मास्क है। सिर्फ इसे एक बार लगाने से आपकी स्किन का टेक्सचर चेंज हो जाएगा, ओपन पोर्स श्रिंक हो जाएंगे, स्किन पे बहुत ज्यादा ग्लो आ जाएगा। महंगी क्रीमों और पार्लर के चक्रों से आपकी जान छूट जाएगी। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। आज का एंटी एजिंग फेस पैक सिर्फ अंडे के साथ हम तैयार करेंगे। अंडे की सफ़ेदी हमें चाहिए क्योंकि हमने अपने चेहरे पे रिंकल को ख़त्म करना है, स्किन पे ग्लो लेके आना है, रंग को फेयर करना है, अपनी उम्र को रिवर्स गियर लगाना है। तो रिवर्स गियर लगाने के लिए आपको एक अंडे की सफ़ेदी चाहिए। तो इस सफ़ेदी को मैं 2 बर्तनों में ऐड कर रही हूँ। एक में मैं थोड़ी कम रखूँगी, दूसरे में मैं थोड़ी ज़्यादा डालूंगी। होता कुछ यूँ है कि कुछ लोग हैं जिन्हें चेहरे पे अंडा लगाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। एक तो वो इसकी जो जेल है उससे परेशान हो जाते हैं कि हम किस तरह लगाएंगे। तो एक मैं आपको जो है ना वो बेहतरीन तरीका बताऊंगी जो मैं इससे पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, और एक तरीका बिल्कुल न्यू है वो उन लोगों के लिए जिन्हें इसकी जेल लगाना चेहरे पे पसंद नहीं है। ये पैक स्पेशली उन लोगों के लिए। तो 2 किस्म के फेस पैक हैं, कोई भी आपको पसंद है तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, एक में मैंने थोड़ी सी कम सफ़ेदी रखी है, वो तकरीबन 2 चम्मच सफ़ेदी है, और 2 चम्मच उसमें मैं दूध शामिल करूंगी। कच्चा दूध आपने लेना है, अगर ये नहीं है तो फिर आप कोई भी डब्बे वाला दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। अंडे में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि इंस्टेंट हमारी स्किन को टाइट करता है। बोटैक्स का काम ये घर पे ही आप कर सकते हैं। अगर आप अंडा चेहरे पे लगाते हैं तो आपकी स्किन फ़ौरन से जो है ना उसमें खिंचाव आता है, आपकी स्किन इतनी ज़्यादा टाइट हो जाती है ना। अगर आपको कहीं भी जाना है, किसी फंक्शन में, किसी पार्टी में, तो एक बार ये लगा लेंगे ना ये वाला पैक, तो आपकी स्किन इंस्टेंट टाइट हो जाएगी और ब्राइट हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ग्लो आ जाएगा। अंडे और दूध को, सफ़ेदी और दूध को हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया। उसके बाद ही इसमें इंस्टेंट वाइटनिंग कैप्सूल जो है ना वो एक शामिल करना है, क्योंकि हमारे पास पैक भी उतना ही है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर से, मेकअप शॉप से इजीली मिल जाते हैं। अक्सर लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछते हैं कि ये क्या चीज़ है। ये वाइटनिंग कैप्सूल है और आपको मेडिकल स्टोर से मिलेंगे या फिर मेकअप शॉप से, और ये इंस्टेंट वाइट करते हैं आपकी स्किन को। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपने इसमें ड्राई मिल्क पाउडर शामिल करना है। ड्राई मिल्क पाउडर लैक्टिक एसिड से भरपूर होता है। ये हमारी स्किन को रिपेयर करता है, स्किन को ये वाइट करता है, वाइटनिंग इफेक्ट देता है, इसलिए इसका 1 चम्मच आपने लाजमी इसमें ऐड करना है। जब भी आप किसी पार्टी पे जाते हैं, आपको या वैसे ही आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो चुकी है, स्किन लूज़ हो गई है, अगर आप अपनी केयर नहीं करते तो ये कभी कभार ये वाला पैक आप लगा लिया करें। अगर आप बच्चों के लिए अंडा बना रहे हैं तो ये 1 चम्मच मैंने सफ़ेदी ली है, तो 1 चम्मच तो आप निकाल ही सकते हैं एक अंडे में से। बिल्कुल भी आपको पूरा अंडा वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। एक छोटा चम्मच भी लेंगे तो एक टाइम पे ना आपके चेहरे पे पैक लग जाएगा। उसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा चावल का आटा शामिल करना है। ये 1 चम्मच मैंने इसमें चावल का आटा शामिल किया है। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लें सफ़ेदी, और उसमें मैंने दूध शामिल किया था। उसके बाद एक वाइटनिंग कैप्सूल शामिल किया है। उसके बाद मैंने इसमें 1 चम्मच ड्राई मिल्क पाउडर, 1 चम्मच मैंने चावल का आटा शामिल किया। उसके बाद अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अच्छा, जिन लोगों को अंडे की जेल लगाना पसंद नहीं है, इसकी स्मेल उन्हें बहुत ज़्यादा आती है, तो वो ये वाला पैक लाजमी एक बार ट्राई करें, क्योंकि इससे आपको रिजल्ट भी बहुत अच्छे मिलेंगे। और दूसरा ये होगा, बिल्कुल नहीं आपको फील होगा कि आप अंडा लगा रहे हैं, ऐसे होगा कोई और ही आप फेस पैक बना के लगा रहे हैं। तो अंडे की जेल जो है ना वो भी ऐसी इसमें मेल्ट होती है कि कुछ पता ही नहीं चलता कि आपने इसमें कुछ डाला हुआ है, कुछ ऐड किया हुआ है। तो ये ब्रश की हेल्प से मैं आपको एक बार अप्लाई करके दिखाती हूँ, क्योंकि ये मैंने अपने चेहरे के लिए बनाया, मैं चेहरे पर लगाऊंगी। आपको सिर्फ हाथ पर इसलिए दिखा रही हूँ कि आपको इसकी कंसिस्टेंसी का पता चले। तो इसी तरह आपने चेहरे पे लगाना है, साफ़ सुथरे चेहरे पे लगा के 20 मिनट बाद आपने चेहरा धो लेना है। तो ये मैं आपको बस दिखाने के लिए लगाया है, अदरवाइज़ ये दूसरा पैक जो है ना ये मैं अपने चेहरे पे लगाऊंगी। तो ये बिल्कुल पता नहीं चलता अंडे का है, ये आप लाजमी लगाया करें। और वही बात है कि बच्चों का अंडा बना रहे हैं तो थोड़ी सी सफ़ेदी रख लें, तो आप उसके साथ ये पैक बना सकते हैं। जी, तो उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा पैक आपको पसंद आया होगा। एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा, आपको इसके रिज़ल्ट भी बहुत शानदार मिलेंगे। अच्छा, अब हम आते हैं अपने जो मेन है हमारा पैक जो हमने बनाना है आज। तो ये वाला जो पैक है ना ये एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ रखता है। अंडे में बहुत सारी ऐसी क्वालिटीज़ होती हैं जो हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो वीक में एक बार अंडे का इस्तेमाल अपने चेहरे पे, अपने बालों पे लाजमी करना चाहिए। तो बालों की बात तो बाद में करेंगे, पहले हम स्किन पे आते हैं। तो अच्छी तरह इसे फेंट के उसमें 2 चम्मच मैंने दूध शामिल कर लिया। कच्चा दूध फुल फैट वो है मेरे पास, तो वो मैं इसमें अच्छी तरह मिक्स करूँगी। अंडे की सफ़ेदी में कोई चीज़ आसानी के साथ हल नहीं होती, लेकिन थोड़ी सी मेहनत के साथ सब कुछ हल हो जाएगा इसमें।
یہ والا پیک جو ہے نا، آپ نے کہیں بھی شادی پہ جانا ہے یا پھر عید آ رہی ہے، آپ کو اپنی اسکن کو فیئر کرنا ہے، وائٹ کرنا ہے، ٹائٹ اور برائٹننگ لے کے آنی ہے، تو یہ والا پیک آپ کے لیے بہت اچھا ہیلپ فل ثابت ہوگا۔ 1 چمچ اس میں کافی کا شامل کرنا ہے، ایک ساشے میں 1 چمچ ہوتا ہے، تو ایک ساشے میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں۔ اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے، تو کافی بالکل اس کے ساتھ جو ہے نا یکجان ہو جائے گی۔ اس سے پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے انڈے کی سفیدی پہ ہی، وہ آپ لوگوں نے بہت زیادہ پسند کی ہے، بڑی دور دور سے میسیج آئے ہیں اور بڑا دل خوش ہوا ہے جب سب نے اس کے بہت تعریفی کلمات کہے ہیں، آپ لوگوں نے بہت اسے پسند کیا ہے۔ تو یہاں پہ میں تھمبنیل شو کر رہی ہوں، اگر آپ وہ والی ویڈیو دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی کام کا ہے، سب نے آزمایا، جس نے بھی آزمایا ہے نا اسے یہ بہت ہی فائدہ دیا ہے اس نے، کیونکہ یہ اسکن کو انسٹنٹلی ٹائٹ کرتا ہے۔ جتنی بھی ہماری سیلیبریٹیز ہیں وہ اس چیز کو بہت زیادہ استعمال کرتی ہیں۔ انڈے کا استعمال اسکن کو ٹائٹ کرتا ہے اور برائٹننگ بھی فوراً سے لے کے آتا ہے۔ چند ڈراپس اس میں گلیسرین کے شامل کریں گے، چھوٹا چمچ ہے تو ہاف اس میں کر لیں، کیونکہ ہماری اسکن جو ہے نا وہ ڈرائی نہ ہو اس لیے۔ اور چند ڈراپس اس کے بعد آپ نے کسٹر آئل کی اس میں شامل کرنے، اگر آپ کے پاس کسٹر آئل نہیں ہے تو آپ اسے اسکپ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ رنکل کو ختم کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ کرتا ہے۔ بہت اچھے طریقے سے ساری چیزوں کو مکس کر لیں۔ مکسنگ کرنے کے بعد ہمارا جو پیک ہے نا وہ ریڈی ہے، اور اسے لگانے کا طریقہ بہت ہی خاص ہے، اور اسے اسی طریقے سے لگانا ہے اگر آپ کو زیادہ اچھا رزلٹ چاہیے تو۔ اگر آپ کی عمر 30 سال سے اوپر ہے نا، پھر آپ نے اسے اس طریقے سے لگانا ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ اگر آپ 30 سے چھوٹے ہیں، 20 آپ کی عمر ہے 25 ہے، تو پھر آپ اس پیک کو اس طریقے سے نا آپ ایسے لگا لیں تو بس چھوڑ دیں۔ 20 منٹ بعد آپ نے چہرہ دھو لینا ہے۔ اگر آپ 30+ ہیں، آپ رنکل نہیں چاہتے آپ کے چہرے پہ آئے، اگر آ چکی ہیں تو چلی جائیں گی، اگر یہ لگائیں گے تو بالکل بھی نہیں آئے گی۔ اسکن جو ہے نا وہ ڈیپلی ہائیڈریٹ ہوگی، کیونکہ ہم نے اس کی بہت ساری لیئرز لگانی ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے ہماری اسکن کے اندر تک جو ہے نا یہ چیز ساری ورک کرتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم نے بس اسکن کے اوپر ہمیں فائدہ ہو، اسکن کے اندر سے جب فائدہ ہوتا ہے تو وہ دیر پا ہوتا ہے۔ تو یہ آپ نے ایک لیئر لگانی ہے، اس کے بعد اس کے اوپر ٹیشو کی ایک لیئر آپ نے لگا لینی ہے۔ ٹیشو کو میں نے کٹ کر کے رکھ لیا ہے، آپ اپنے چہرے کے حساب سے رکھیں، کیونکہ بعد میں چہرے پہ لگاؤں گی۔ تو یہ میں نے نا آپ کو دکھانے کے لیے اس طریقے سے آپ نے اسے اپلائی کرنا ہے، ایک لیئر لگا کے ٹیشو کی، اس کے اوپر دوبارہ سے آپ نے نا یہ ایک فیس پیک کی ایک تہہ لگا لینی ہے۔ اس کے اوپر ایک اور بار آپ نے ٹیشو لگانا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اس کے اوپر نا دوبارہ سے فیس پیک لگا لینا ہے۔ اچھا، اتنا کوئی یہ کاریگر ہے، اتنا کوئی یہ زبردست ہے، یہ آپ کی اسکن کو انسٹنٹلی ٹائٹ کرتا ہے۔ ایسے ہوتا ہے نا جیسے آپ کی اسکن میں کھچاؤ آ گیا، آپ کی جو اسکن ہے نا وہ آپ کو فیل ہوتا ہے کہ آپ کی اسکن جو ہے نا بہت زیادہ ٹائٹ ہو رہی ہے، اور رنگ بھی اتنا زیادہ صاف ہو جاتا ہے، اسکن پہ بہت زیادہ گلو آ جاتا ہے۔ ابھی جو ریسنٹلی میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے، اتنے اچھے مجھے اس کا رسپانس ملا، اتنے اچھے لوگوں نے کمنٹ کیے، کوئی ایک بھی کمنٹ مجھے اس پہ برا نہیں آیا۔ یہ لگانے کے بعد تھوڑی دیر آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ جب تک یہ اچھی طرح ڈرائی نہ ہو جائے آپ نے اسے اتارنا نہیں ہے۔ تو میں نے ویڈیو بنانی تھی تو میں نے تھوڑی دیر کے لیے پہلے ہی اتار دیا تھا، لیکن آپ نے یہ کرنا ہے کہ اچھے طریقے سے اسے ڈرائی کر کے تو اس کے بعد آپ نے اسے اتارنا ہے۔ اچھا، لگانا آپ نے اس طریقے سے کہ یہ چیز آپ ویک میں ایک بار کر لیں۔ اگر آپ کی اسکن زیادہ خراب ہے تو آپ ویک میں 2 بار بھی کر سکتے ہیں۔ تو ویک میں ایک بار یہ کافی ہوتا ہے، یہ آپ کی اسکن کو ٹائٹ کرتا ہے، رنگ بھی صاف کرتا ہے، لازمی ایک بار لگایا کرے۔ اور اگر آپ کی عمر زیادہ ہے، آپ کی اسکن زیادہ ٹائٹ ہو رہی ہے تو ویک میں 2 بار لازمی یہ کرے۔ تو یہ دیکھیں جب یہ خشک ہو جائے گا، اچھی طرح ڈرائی ہوگا، تو پھر یہ اس کے چھوٹے چھوٹے پیس اتریں گے آپ کے چہرے سے جو ہے نا، اس ساتھ ہی بلیک ہیڈز وائٹ ہیڈز بھی اتر جاتے ہیں اور اسکن بہت زیادہ نیٹ ہو جاتی ہے۔ لیکن ابھی میرا گیلا تھا ہاتھ، تو میں نے آپ کو دکھانے کے لیے ویڈیو بنانا تھی، اس لیے میں نے اسے پہلے اتار دی ہے۔ تو چہرے پہ جو ہے نا وہ میں اچھی طرح ڈرائی کرتی ہوں، پھر اس کے چھوٹے چھوٹے پیس اترتے ہیں، یا پھر فل ہی کئی بار تو اتر جاتا ہے جب بہت زیادہ ڈرائی ہو جاتا ہے۔ تو اسکن آپ کی دیکھیں بالکل بھی رف نہیں ہے، اسکن ہائیڈریٹ ہے، آپ کو کوئی بھی چیز اس کے بعد لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسکن کی پرتوں تک یہ جو ہے نا اس کے فائدے ہوتے ہیں، یہ آپ کو فائدہ دیتا ہے۔ اوپر والی لیئر پہ ہی نہیں بس یہ فائدہ دیتا، اندر تک یہ آپ کو آپ کی اسکن کو نمی پرووائڈ کرتا ہے، اسکن ہائیڈریٹ رہتی ہے۔ تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تھوڑی سی بھی اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا۔ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔